अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, आज के जो गेस्ट हैं वो है जी एतजाज़ एहसन साहब, और एतजाज़ एहसन साहब का ये कहना है कि डरें उस वक्त से जब अडयाला जेल के दरवाजे तोड़ दिए जाएंगे, इमरान खान को रिहाई मिल जाएगी, तो ऐसे हालात पैदा ना करें कि अडयाला जेल के दरवाजे जो हैं वो तोड़ दिए जाएं। तो आइए पहले एतजाज़ एहसन की बहुत ही दबंग किस्म की गुफ्तगू सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं। क्योंकि आप एक सीनियर कानूनदान हैं, सीनियर सियासतदान हैं, बड़ी गहरी नज़र रखते हैं तमाम मामलात पे। क्या देख रहे हैं आप? अडयाला का दरवाज़ा खुलता देख रहे हैं आप? और दूसरा, जो इसको एक मौलाना साहब के साथ, उनकी पार्टी के साथ मिलकर इत्तेहाद के साथ मशरूत कर दिया जाता है, लिंक कर दिया जाता है, अगर वो इत्तेहाद नहीं बन पाता, क्योंकि मौलाना साहब को मनाने का सिलसिला दूसरी जानिब से भी जारी है, वो जरदारी साहब के भी क्लोज़ हैं, नवाज शरीफ साहब से भी उनका एक पुराना अच्छा ताल्लुक है, सियासी ताल्लुक है। बहरहाल अभी देर हो गई, समझ नहीं आ रही मौलाना साहब क्यों नहीं मान रहे। इस बार वाकई वो उन्होंने एक स्टैंड ले लिया या वो बहुत ज़्यादा नाराज़ है। लेकिन अगर 11th आवर पे मौलाना साहब को मना लिया जाता है दूसरी जानिब से, तो PTI फिर अकेली क्या पावर रखती है, स्ट्रीट पावर, कि वो सड़कों पर आएंगे, एहतजाज करेंगे, अडयाला का दरवाज़ा खुला है, खुलेगा नहीं खुलेगा? क्या देख रहे हैं आप आगे इमरान खान साहब का सियासी मुस्तकबिल? डरे उस दिन से जिस दिन अडयाला का दरवाजा पहले था तोड़ा गया। वो दरवाजा टूटा, फिर उसके बाद कोई तो एतजाज़ साहब, कौन तोड़ेगा ये दरवाजा? ये आप बड़ी बात कर रहे हैं कि अडयाला का दरवाजा टूट सकता है, कौन तोड़ेगा दरवाजा? कौन तोड़ेगा तो दरवाजा? वही लोग जिनको आप समझ रहे हैं कि बिल्कुल किसी काम के नहीं हैं, निकम्मे हैं, उसको अपने कायद को छुड़ा भी रिहा भी नहीं करा सकते, और बिल्कुल जो यहाँ के द रेचेड ऑफ द अर्थ है वो तोड़ देंगे अगर तोड़ लेकिन दिया। आपकी इस लफ्ज़ पे बड़ी बहस हो सकती है। आपने तोड़े का लफ्ज़ यूज़ किया कि दरवाज़ा टूटता हुआ आपको दिखाई देता है, तो ये जो तोड़ना है अडयाला का दरवाज़ा, फिर ये कोई आईनी या कानूनी तरीका तो नज़र नहीं आ रहा। तो आप इंतशार देख रहे हैं आने वाले दिनों में, क्या देख रहे हैं फिर आप? नहीं, आपने खुद ये कहा तोड़ने का, पहले आपने मैंने कहा अडयाला का दरवाज़ा खुलता दिखाई देता है, खुलता है कि नहीं खुलता? जी जी। नहीं, आपने खुलता नहीं, शुरू में आपने यही कहा था कि तो टूट गया, तो वो मैंने उस पर कहा कि टूट गया तो फिर तो मामलात बहुत आगे चले गए, किसी के हाथ में भी ना रहे। ठीक। पर बात यह है कि उसके साथ, इमरान खान के साथ तो पैदल ज्यादतियाँ हो रही हैं। ये कभी ये सोचा जा सकता है कि कैदी को मुलाकात की ना इजाजत मिले? कोई मतलब है, कोई बड़ी विंडिक्टिवनेस है। लेकिन एतजाज़ साहब, क्या इमरान खान साहब पहले वज़ीर आज़म तो नहीं थे ना, साबिक वज़ीर आज़म जिनके साथ ये हो रहा है, भुट्टो साहब, उनके साथ क्या हुआ? भुट्टो साहब को उनकी शहादत के 45 साल के बाद, 4.5 डिकेड्स के बाद इंसाफ मिलता है। तो अदालती निज़ाम पर भी सवालिया निशान है ना। दोबारा अपने अल्फाज रिपीट करूंगी बड़ा सोच समझ कर। नहीं, अदालती निज़ाम पे तो बहुत बड़ा सवाल है, और 45 साल बाद भुट्टो शहीद की उन्होंने तस्लीम किया कि वो शहादत ही थी, और अदालत ने खुद ये बात एक्सेप्ट की, एग्जैक्टली तस्लीम करते हुए, उनको इंसाफ देते हुए 45 साल के बाद। जी जी जी, वो तो है। अदालतें तो फट गई हैं, टूट गई हैं। अब जिस मुल्क में 2 किस्म के सुप्रीम कोर्ट के जजेस हों, 2 किस्म के, एक वो किस्म है जो आईनी फैसले कर सकते हैं, आइन के मुताबिक, ठीक है, वो फैसले कर सकते हैं, वो एक सुपीरियर कैटेगरी हो गई। ठीक है। एक दूसरे हैं जो कि सिर्फ ये गाजर मूली और कार चोरी और इसके फैसले कर सकते हैं। अच्छा। अब ये 2 हो गए ना। सॉरी, वक्त की कमी, मुझे याद पड़ता है कि आप ही मेरे प्रोग्राम में थे और जब 26वीं आईनी तरमीम का मामला था, और मुझे याद है कि आपने बड़ा कैटेगोरिकली कहा कि वुकला सड़कों पर होंगे इस मामले पर, और इस हद तक हो सकते हैं, ये इतना बड़ा एक तहरीक चल सकती है कि अडयाला का दरवाज़ा खुल सकता है। आपको याद होगा, ये आपने राय दी थी मेरे ही प्रोग्राम में। लेकिन सर, 26वीं आईनी तरमीम पे वुकला तो बिल्कुल बाहर नहीं निकले, कोई तहरीक नहीं चली। उस पर मैं आपका कॉमेंट लेना चाहूँगी, फिर आपसे इजाज़त लेना चाहूँगी। इसमें वुकला के ना निकलने से मैं तो ज़रा डिसअपॉइंटेड हूँ,
اور اس پہ نکلنا چاہیے تھا. اور کیونکہ یہ عجیب ہو گئی نا. ایک طرف پٹواریوں کے کیسز سننے والے ہیں, صرف جو پٹواریوں کے اور گاجر مولی کے کیس سنیں گے, ایک طرف آئین کے. اب وہ آئینی بینچ جو ہے یا بینچز جو ہیں, انہوں نے ابھی تک ایک فیصلہ نہیں کیا. حالانکہ 26ویں ترمیم کو بڑا ٹائم ہو گیا ہے, ایک فیصلے میں نہیں. یہ فوجی عدالتوں کا فیصلہ ہے, یہ بھی آگے چلتا جا رہا ہے اور اس میں, اور یہ بڑا کلیئر فیصلہ ہے, اس میں کوئی دقت بھی نہیں ہے. پر ٹھیک ہے, پٹائی میں نہیں جاتا کیونکہ یہ جو حکومت ہے یہ خود ان کو پرومیننس دے رہی ہے, پی ٹی آئی کو اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو, اور اس کے پرومیننس اتنی مل رہی ہے کہ ان کے قد بہت بڑے ہو گئے ہیں. اور یہ شریف خاندان کی پرابلم یہ ہے کہ اس کا قد بڑھتا جاتا ہے. عمران خان کا یہ 5 دن اس کے لیے سارے سیاہ بتیاں بند, اور 5 دن اس کو سورج کی روشنی دیکھنے بھی نہیں موقع ملتا. اور پھر اس کو سے ملاقاتیں, جو ملاقاتوں پہ ان کو زیادتی ہو رہی ہے. کہہ دیتے ہیں کہ بہنیں بدھ کو آ کے مل لیں, بہنیں بدھ کو آ کے 8 گھنٹے بیٹھی رہتی ہیں, نیچے زمین پہ بیٹھی ہیں, سیڑھیوں پہ بیٹھی ہیں, اور اس کے ساتھ ملاقات کہتے ہیں نہیں ہونی. ان کو بہنوں کو گرفتار کر کے بھی لے جاتے ہیں. تو یہ تو ان کی اب ان کا قد, اب اس بہن کا لیما خان ایک پوری سیاستدان بن گئی ہے, ٹاپ سیاستدانوں میں اس کا نام آتا ہے, اور اس نے اپنی جرت سے منوایا ہے اس کو. اور تو اعتزاز صاحب جو ملاقاتیں, دونوں بہن, یہ جو ملاقاتیں روکی جاتی ہیں, حکومت تو کہتی ہے کہ جی ہم نہیں رکوا رہے, لیکن انتہائی معذرت کے ساتھ, آپ تو سینئر قانون دان بھی ہیں, لیکن میں بڑا سوچ سمجھ کر جب عدلیہ کے بارے میں بات کرتی ہوں, ججز کا, عدالتوں کا بڑا احترام ہے, اداروں کا بڑا احترام ہے, تو بڑا سوچ سمجھ کر میں یہ سوال پوچھنا چاہ رہی ہوں, یہ تو ہمارے عدالتی نظام پہ سوالیہ نشان نہیں ہے؟ بہت سوالیہ نشان ہے جی. آپ دیکھیں یہ جو 9 مئی کے بارے میں جو اجتماعی کافی ساری 100-125 قیدیوں کی درخواستیں تھیں ضمانت کی, جس طرح اس کو سپریم کورٹ نے نپٹایا ہے. مطلب ہے, میں تو کیا, میرا تو سر, آپ وہ لفظ بیچ میں خود ڈالنے پر سر جھک گیا ہے اس کی وجہ سے. تو یہ کیا کہ جی وہ 1.5 سال 2.25 سال سے اندر ہیں 9 مئی کے معاملے میں. پھر وہ ان پہ ایک بندے پہ کوئی 6 جگہ بیک وقت ہونے کا, تھانہ پنڈی نے بھی کیا ہوا ہے, تھانہ بکر نے بھی کیا ہوا ہے, تھانہ ملتان کے نے بھی کیا ہوا ہے, تھانہ بھاولپور صدر نے بھی کیا ہوا ہے. وہ اس پہ وہ ایک لمحے وہ کوئی 10 جگہ خاتون تھی یا مرد تھا, وہ ہیں ایسے. یہ فیکٹس ہیں آن دی ریکارڈ. یہ ان کو دیکھنا چاہیے تھا سپریم کورٹ کو. اب ضمانتیں ان کی سب کی ملتوی کر کے اور کہا کہ 4 مہینے کے اندر فیصلہ کرے عدالت. اور ٹھیک ہے جی, آپ بات مکمل کر لیجئے. ٹھیک ہے, اچھا اعتزاز صاحب مجھے ذرا یہ بتائیے گا, ساتھ ہی میرا سوال بھی لے لیجئے گا, اس میں آپ کچھ ایڈ بھی کرنا چاہے اپنی بات میں مکمل کر لیجئے گا. یہ جو اسٹیبلشمنٹ سے ملاقاتوں کے حوالے سے خبریں باہر آئی ہیں, اور جے یو آئی نے کھل کر اس بات کا برملا اظہار کیا. جے یو آئی کے جو سینئر تمام جو لوگ ہیں, جو رہنما ٹاک شوز میں شرکت کرتے ہیں, وہ آن ریکارڈ یہ بات کر رہے ہیں کہ جی ہمیں کلیئرٹی نہیں ہے پی ٹی آئی کی جانب سے. تو پی ٹی آئی کی جانب سے ملاقاتیں کی جا رہی ہیں اسٹیبلشمنٹ سے, یہ پھر آپ کے مطابق جائز ہیں؟ دیکھیں, ملاقاتیں تو آپ کو ایک چیز بتا دوں, میں جتنا جانتا ہوں اور جتنا گورنمنٹ میں بھی رہتے ہوئے بھی, ملاقاتیں یا پیغام رسانی خود گورنمنٹ کی طرف سے اس دن سے جاری ہے جس دن سے عمران خان کو گرفتار کیا گیا. گورنمنٹ کی جانب سے, یعنی آپ کہہ رہے ہیں نون لیگ کی جانب سے؟ نون لیگ کی جانب سے, نون لیگ کی جانب سے یہ پہلے دن سے. نون لیگ تو اتنی نہیں میٹر کرتی اس میں, وہ
शहबाज शरीफ साहब या गवर्नमेंट ये ऑर्डर करती है, अदालतें ऑर्डर करती हैं कि मुलाकात कराओ इमरान खान की बहनों से, मुलाकात कराओ वकीलों से, ये मुलाकात तो करवा नहीं सकते। ये तो नाजरीन एंकर ने सवाल किया कि इमरान खान की रिहाई मुमकिन हो सकती है या नहीं हो सकती, अगर हो सकती है तो कब तक रिहाई होगी। तो इस पर एतजाज़ अहसन ने बहुत ही दबंग किस्म का जवाब दिया। उनका ये कहना था कि डरो उस वक्त से जब अडयाला जेल के दरवाजे तोड़ दिए जाएंगे। उनका ये कहना था कि अवामी ताकत जो है वो अडयाला जेल के दरवाजे तोड़ सकती है और इमरान खान को रिहाई मिल सकती है। तो ये था जी आज का प्रोग्राम, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।